अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इमरान के लिए एक नए प्रोग्राम के साथ आज DHA में मौजूद हैं और सैयद ब्रदर्स प्राइवेट लिमिटेड जो कि DHA में काम कर रहे हैं और इनकी माशाल्लाह से पूरे इस तमाम एरिया में हर फेज़ में इनके बहुत सारे ऑफिस हैं। इस तमाम सेटअप के जो डायरेक्टर हैं आज हमारे गेस्ट हैं, उनसे बातचीत करते हैं। मोहम्मद तैयब पीरज़ादा साहब बहुत सारे लोग जानते हैं और उनकी फरमाइश पे आज इस ऑफ़िस में आए हैं और इनसे बहुत सारी बातचीत करेंगे DHA के बारे में, इनके ऑफ़िस के बारे में, इनकी सर्विसेज के बारे में बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? जी तैयब भाई, अपनी आवाम को ज़रा हाथ ला के सलाम का जवाब दे दीजिएगा। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले हम आपसे बात करेंगे सर, ये बताएं कि आप इस शोबे से कब से मुंसलिक हैं? 95 से मैं प्रॉपर्टी कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किया था अस्करी स्टेट से, वहाँ से हमने काम शुरू किया और 99 से हम लोगों ने अपना सेटअप शुरू किया सैयद भाईज़ के नाम से। और तब से ही हम जो 4 पार्टनर्स हैं, सैयद वसीम अहमद, शबीर अकबर, सैयद नदीम अहमद और मैं मोहम्मद तैयब पीरज़ादा, अल्हम्दुलिल्लाह हम चारों साथी अल्लाह की मेहरबानी से अब तक साथ चल रहे हैं। है सर, ये बताएं कि DHA ही इन्वेस्टमेंट के लिए क्यों बेहतरीन है? देखिए, उसकी वजह यह है कि डिफेंस में ट्रांजैक्शन बड़ी साफ़ होती है। यहाँ पे लिटिगेशन नहीं है, यहाँ पे कब्ज़ा ग्रुप नहीं है, यहाँ पे रजिस्ट्री नहीं है, पटवार खाता नहीं है, ट्रांजैक्शन साफ़ होती है और हर कस्टमर जो है उसका पीस ऑफ माइंड होता है उस सोसाइटी में जहाँ पे क्लैरिटी हो। इसलिए डिफेंस सबसे बेहतर है। ये पूरा उसके पीछे इदारा है यहाँ पे हर, और जो चीज़ ये कमिट करते हैं उसको डिलीवर भी करते हैं, इसलिए डिफेंस दी बेस्ट है। तो सर कौन सा फेज़ इस वक्त इन्वेस्टमेंट के लिए बेहतरीन है? देखिए, वैसे तो डिफेंस में हर जगह प्राइसेस राइज़ हो रही हैं, लेकिन अभी जो मैं समझता हूँ कि जो 2-3 बेस्ट जो फेजेज़ हैं वो फ़ेज़ 7, फ़ेज़ 8 और फ़ेज़ 9 है। फ़ेज़ 7 में बड़ी तेज़ी से कंस्ट्रक्शन हो रही है, फ़ेज़ 8 में कंस्ट्रक्शन हो रही है और फ़ेज़ 9 में जो सुनने में आ रहा है कि इस साल के एंड तक जो है उसमें 3-4 सेक्टर्स में कंस्ट्रक्शन ओपन कर देंगे। उससे जो मैं समझता हूँ कि अभी जो सबसे जो बेस्ट इन्वेस्टमेंट है वो फ़ेज़ 9 प्रिज्म है। जी सर, सैयद ब्रदर्स कितनी आपकी ब्रांचेस हैं? और हमारी माशाल्लाह 9 ब्रांचें हैं प्रॉपर्टी की और माशाल्लाह हमारी कोई 3 ऑफिस हैं जो हम कंस्ट्रक्शन में कर रहे हैं और कंस्ट्रक्शन भी हम लोग माशाल्लाह बड़ा अच्छा कर रहे हैं। हमारी बहुत सारी साइट्स हमारी इस्लामाबाद में भी हैं, कराची में भी हैं और हमारे ऑफिस भी है, कराची भी ऑफिस है, इस्लामाबाद में ऑफिस है। और जो कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं, लाहौर में तो बहुत साइट्स चल रही हैं, लेकिन इसके अलावा सियालकोट, जहलम, गुजरात, खारियाँ, इधर मुल्तान आ जाएँ, मुल्तान, साहिवाल, उधर भी हमारे बहुत सारे साइट चल रही हैं। अच्छा भाई, ये मैं पूछूंगा आपसे कि आपके ऑफिस में आपकी तमाम जो कंपनी है सर, क्या क्या सर्विसेज हैं, किस किस तरह की सर्विसेज के लोग आपसे कांटेक्ट रब्ता कर सकें? देखिए, हमारा एक वाहिद इदारा है। हमारी जो ब्रांचें हैं, हम लोग वेलेंशिया भी करते हैं, हम लोग वापडा भी करते हैं, हम लोग अजमेर भी करते हैं, हम लोग जो है इसके अलावा गुलबर्ग, मॉडल गारंटाउन, डिफेंस सारे करते हैं और हमारे पास टीम मौजूद है। हम लोग रेंट का कस्टमर है उसके लिए हम लोग हाजिर हैं, किसी ने घर परचेज़ करना है उसके लिए हमारी टीम अवेलेबल है, किसी ने प्लॉट्स लेने हैं उसके लिए हमारे बंदे हैं और किसी ने घर बनवाना है उसके लिए हमारी टीम है। नहीं तो एक आदमी जिसने लाहौर में कहीं भी चाहे घर बनवाना है या घर ख़रीदना है तो हमारी सर्विस उसके लिए हाजिर है। जी, सवाल है कि सर ये बताएं कि गवर्नमेंट से आप किस हद तक मुतमिन हैं कि प्रॉपर्टी के शोबे में बड़ी सारी आसानियाँ पैदा की, क्या आप मुतमिन हैं या मज़ीद कुछ सजेशन आपके पास मौजूद है गवर्नमेंट के लिए? देखिए, पिछले 1-1.5 साल में जब से कोरोना हुआ है पूरी दुनिया में सारे कारोबार ख़त्म हो गए। हमारे यहाँ प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्शन चल रही है। उसकी वजह यह है कि जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं कि जो आदमी जो प्रॉपर्टी में आएगा जिसने कंस्ट्रक्शन करनी है, जो PM का जो कंस्ट्रक्शन पैकेज है उसकी वजह से ही प्रॉपर्टी में जो रेट्स राइज़ हुए और इतनी कंस्ट्रक्शन हो रही है कि बहुत से लोगों को रोज़गार मिल रहा है। मैं तो बड़ा सेटिस्फाइड हूँ। फिर गवर्नमेंट ने पिछले 1.5-2 साल से रेट्स भी कम किए हैं। जो आज से 2 साल पहले अगर मैं घर ख़रीदता हूँ फ़ेज़ 4 में या फ़ेज़ 4 में 1 कनाल का, तो उस पर जो उसके ट्रांसफ़र एक्सपेंस थे ऑलमोस्ट कोई 15 लाख रुपये थे और आज जो है तकरीबन 7.5-8 लाख रुपए में एक घर का ट्रांसफ़र के सारे खर्चे मुकम्मल होते हैं। इससे ट्रांसफ़र एक्सपेंस भी कम हुए हैं और फिर जो ये पैकेज है कि जो आदमी कंस्ट्रक्शन करेगा उससे उसके रिसोर्सेज नहीं पूछेंगे। इससे बहुत से लोगों को फ़ायदा हुआ है कि बहुत सी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चल पड़ी है। जब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलती है तो पूरी इंडस्ट्री घूमती है। देखें, इससे बहुत से शोबे इससे वाबस्ता हैं। हाँ, देखें कि इससे आपका जो लकड़ी वाला काम भी चलता है, सेंचर वाले हैं, आपकी जो उसमें जो लाइट्स हैं, जो फैंसी लाइट्स हैं, जो एसीज़ हैं, जो किचन की चीज़ें हैं, यानी इंडस्ट्री के कंस्ट्रक्शन के चलने से पूरे मुल्क की इकानमी का पहिया घूमता है। तो
میں تو بڑا سیٹسفائیڈ ہوں جو پی ایم کی پالیسیز ہیں کنسٹرکشن کے بارے میں، پراپرٹی کے بارے میں، بہت اچھا جا رہا ہے جی۔ جی آپ بالکل مطمئن ہیں اور ہم بھی مطمئن ہیں، ہمارے بہت سارے ایکسپرٹس ہیں جو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ زبردست کام کر رہی ہے پاکستان کی گورنمنٹ، عمران خان صاحب، اور آپ تقریباً 94-5 سے اسی شعبے میں ہیں اور ماشاءاللہ سے لاٹ آف ایکسپیرینس، آپ نے بہت اس میں تجربات حاصل کیے۔ سر نئی نسل کے لیے کیا میسیج دیں گے، کیا پیغام دیں گے، کیسا یہ شعبہ ہے، کیا نئے لوگوں کو اس شعبے میں آنا چاہیے یا ڈاکٹر انجینئر ہی بننا چاہیے، کیا کہیں گے سر، اس کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں اس شعبے کا؟ عمران بھائی بات یہ ہے کہ کام کوئی برا نہیں، ہم لوگ ہیں جو اپنے رویوں سے اور اپنی محنت سے ایک کام کو خراب بھی کرتے ہیں، ٹھیک بھی کرتے ہیں۔ اگر آپ محنتی اور ایماندار ہیں، آپ کوئی بھی کام کریں، آپ کی ترقی کو کوئی روک نہیں سکتا۔ دیکھیں پراپرٹی میں اس سے اچھا کام کوئی نہیں، اگر آپ صحیح طرح چلیں گے، دیکھیں محنت اور ایمانداری اور مستقل مزاجی، اگر یہ چیزیں آپ میں ہیں تو آپ کو جو ہے اس کام میں، جس کام میں بھی ہیں، آپ کو کوئی اس کو روک نہیں سکتا۔ میں تو اس کام سے بڑا سیٹسفائیڈ ہوں۔ آج لوگ جو ہے ایک مایوسیاں پھیلاتے ہیں کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہے، پاکستان میں کیا رکھا ہوا ہے جائیں، میں کہتا ہوں کہ ہم لوگوں نے اسی ملک میں رہ کے جب ہم نے کام شروع کیا، ہم جو چاروں پارٹنرز نے، ہم نے اپنے گھر سے پیسے نہیں لیے۔ ہم لوگ اب دیکھیں، میں بہولپور سے، وسیم کے پیرنٹس نے انڈیا سے مائیگریٹ کیا، شبیر سکردو سے ہے، لیکن ہم لوگوں نے ایک اسٹرگل کی، محنت کی، اور یہ کہ اسی محنت کی وجہ سے، محنت، ایمانداری اور مستقل مزاجی، کہ آج اللہ نے کرم کر دیا کہ ہمارا جو ایک برانچ تھی اس سے آج 9 برانچز ہیں۔ اس لیے آپ جو ہے، میرا یہی پیغام ہے اور یہی مشورہ ہے، یہی نصیحت ہے کہ کوئی بھی کام کریں، دیکھیں اس میں محنت اور ایمانداری اگر یہ نہیں ہے تو آپ کی کامیابی عارضی ہے، مستقل نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مستقل کامیاب رہیں تو ان چیزوں کو اپنے اندر شامل کر لیں، اپنے خون میں شامل کر لیں کہ محنت، ایمانداری، مستقل مزاجی، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی بھی کام میں، کسی فیلڈ میں اپنا کام نہیں ہو سکتا۔ زبردست جناب، زبردست۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام امید رکھتے ہیں کہ آپ کے لیے بڑا انفارمیٹیو ہوگا، اور اس وقت جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ سید بردرز پرائیویٹ لمیٹڈ پہ موجود ہیں، اور ان کے جو ڈائریکٹر ہیں آج ہمارے گیسٹ ہیں، بڑی خوبصورت، ان کی تمام باتیں ہمارے لیے مشاورت سے کم نہیں ہے، ہمارے لیے وہ نصیحت سے کم نہیں ہے، ایک ایکسپرٹ بندے ہیں۔ سر اب وقت ہے کہ آپ اپنی کمپنی کی طرف سے، سید بردرز پرائیویٹ لمیٹڈ کی طرف سے، اپنی عوام کو، ہمارے جو اوورسیز دوست ہمیں دیکھ رہے ہیں اور جتنے لوگ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، سر ان کے لیے کیا میسیج دیتے ہیں، کیا پیغام ہے، آپ اپنے کمپنی کی طرف سے میسیج دیجیے گا۔ دیکھیں جی، ہم لوگ تو تمام جو اوورسیز ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس ملک کے محسن ہیں، جو پردیس میں جا کے وہاں پہ مشقت برداشت کر کے، تکلیفیں دے کے اور پیسہ یہاں بھیجتے ہیں، جس سے ملک چلتا ہے۔ اب ان کو جو ہے ان کو پریشانی یہ ہوتی ہے کہ ہمارے لوگ ان سے فیئر نہیں چلتے۔ ان کو میں یہ ایڈوائز کروں گا کہ اگر پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو سب سے جو بہترین جگہ ہے وہ ڈیفینس ہے۔ یہاں پہ ہیں، یہاں پہ اگر آپ نہیں بھی ہیں، آپ کا پلاٹ ہے، گھر ہے، آپ کی کوئی چیز ہے، اس پہ کوئی قبضہ نہیں ہوگا، اس کا وہ چیز محفوظ ہے، انویسٹمنٹ سیف ہے۔ بہت سی ایسی پراپرٹی ہیں، پلاٹس پڑے ہوئے لوگ 30 سال سے باہر ہیں، جب بھی آتے ہیں ان کو ان کے پلاٹ موجود ہوتے ہیں۔ اور جو سوسائٹیز ہیں ڈیفینس کے علاوہ بھی، جس طرح وابڈا ہے، ولنشیا ہے، ازمیر ہے، ابدالیان ہے، پشی سروس 2 ہے، آپ تمام سوسائٹیز میں اگر انویسٹمنٹ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ آپ کی انویسٹمنٹ محفوظ ہے۔ اور پھر دیکھیں، جہاں سے آپ کے جس ملک سے آپ کو تعلق ہے، اس ملک سے رابطہ رہنا چاہیے۔ وہ رابطہ تب رہے گا جب اس ملک میں کوئی پراپرٹی ہوگی، کوئی مکان ہوگا، کوئی گھر ہوگا، تاکہ آتے رہیں گے۔ اگر یہاں سے سب کچھ آپ بیچ بچا کے باہر چلے جائیں گے تو رابطے ختم ہو جائیں گے۔ تو ملک سے رابطے رہنے چاہیے، کیونکہ یہ ملک کی وجہ سے ہی ہم لوگ ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو قائم و دائم رکھے۔ آمین آمین جی، زبردست بات چیت ہوگی اور زبردست پیغام ہو گیا۔ ناظرین، نمبر آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، طیب صاحب کا نمبر موجود ہے سکرین پہ۔ آپ کسی بھی طرح کی انویسٹمنٹ کے لیے، کسی بھی طرح کا اگر گھر لینا چاہتے ہیں، پلاٹ لینا چاہتے ہیں، گھر سیل کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ کی کیوری ہے، کسی بھی طرح کی آپ بات سمجھنا چاہتے ہیں، ڈائریکٹ کال کریں، بالکل ان کے ساتھ ہم گزارش کرنی تھی کہ ہمارا ادارہ جو ہے ماشاءاللہ آپ کو ایک ہی ادارے میں آپ کو تمام سہولیات ملیں گی۔ کسی نے اگر پلاٹ لینا ہے، گھر کرائے پہ لینا ہے، گھر خریدنا ہے یا گھر بنوانا ہے، تو تمام سہولیات موجود ہیں۔ اور دیکھیں، آپ جب بھی پراپرٹی خریدیں یا گھر بنوائیں، آپ کسی ایسے ادارے سے بنائیں کہ جس کی کوئی بیس بھی ہو، جس کا پیچھے کوئی لوگ بیٹھے ہوئے بھی ہوں، جس کی اچھی ریپوٹیشن بھی ہو۔ تو الحمدللہ میں پراؤڈلی کہتا ہوں کہ اللہ کی مہربانی سے ہمارا ادارہ جو ہے آپ کو ہر طرح کی تسلی بھی کرائے گا، اور کنسٹرکشن میں کوئی ہیلپ ہوتی ہے تو انشاءاللہ ہم لوگ آپ کے لیے ہر طرح سے حاضر ہیں۔
ज़बरदस्त जी। इस मैसेज के साथ, इस पैगाम के साथ आज हम इजाज़त देते हैं। इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दें। सर पाकिस्तान का नारा लगाते हैं जी, पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद। ओके जी, खुदा हाफिज़।